दमादम मस्त कलंदर तेज से तेज तर होगा, पूरे पाकिस्तान में निकलेंगे। जी इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतहाई सीनियर रहनुमाओं का अहम तरीन इजलास हुआ है, मीटिंग हुई है और इस मुलाकात में क्या कुछ तय पाया है। असद कैसर साहब और शेर अफजल खान मरवत साहब हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले असद कैसर साहब से जानेंगे। असद कैसर साहब, बड़ी तवील मुलाकात हुई है, क्या कुछ डिस्कशन हुई है? लॉन्ग मार्च के हवाले से क्या कोई फैसला किया गया? बेसिकली हम कल पार्लियामेंट का इजलास है और हमने ये डिस्कस किया है कि जो डिसीजन हुआ है जो होम डिपार्टमेंट पंजाब ने किया है और खासकर इमरान खान के ऊपर जो उन्होंने कदम लगाई है कि उसके साथ कोई मुलाकात नहीं कर सकती, तो ये इलीगल है, ये इमोरल है, ये आइन के खिलाफ है, कानून के खिलाफ है, ये इनके अपने रूल्स के खिलाफ है, ये जेल मैनुअल के खिलाफ है। हम इसको नहीं मानती। कल इंशाल्लाह पार्लियामेंट में हमने फैसला किया कि दमादम मस्त कलंदर होगा। पार्लियामेंट में हम टिक टाक उठाएंगे और इसके अलावा हम बाकी जो है ना सीसी की मीटिंग बुला रहे हैं कोर कमेटी की, और उसमें हम फैसला करेंगे कि हमने आगे क्या करना है। लेकिन हम किसी भी सूरत में अपनी लीडर के साथ जो नाइंसाफी हो रही है, जो उसके साथ जुल्म हो रहा है, जो उसके साथ जो है ना कानून और आइन को मारवार रख के उनके साथ जो इक़दामात और जो रवैया रखा जा रहा है, इनके खिलाफ हम भरपूर जो एहतजाज भी करेंगे और बात भी करेंगे। कल इंशाल्लाह पार्लियामेंट का इजलास है, इसके लिए हमने आपस में मशवरे किया है और हम एक इमरजेंसी सीसी मीटिंग बुला रहे हैं। इसमें आइंदा अलाइमें करेंगे। अच्छा, खबरें सोशल मीडिया पर यह भी गर्दिश कर रही हैं कि कुछ सेनेटर्स और एमएनएस अडियाला जेल के बाद धरना देने जा रहे हैं। अभी डिसाइड नहीं हुआ है, अभी डिसाइड नहीं हुआ है। अभी हमने एक इनिशियल डिस्कशन की है। हम देख रहे हैं मरवत साहब ने जो है ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिट भी दाखिल किए और वो भी करेंगे, कानूनी तौर पर भी देखेंगे और इंशाअल्लाह ताला कल जो है ना हम खुद भी कोर्ट जाएंगे, अदालत में बैठेंगे, देखेंगे और हम उम्मीद रखते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है ना ये जो रवैया रखा गया है, जो जेल सुपरडेंट या खासकर पंजाब गवर्नमेंट ने जिस तरह कानून को पामाल करके कर रहे हैं, इंशाअल्लाह कल अदालत में भी इसके खिलाफ जाएंगे और कल पार्लियामेंट में भी लगेगा और हमें अगर ये दीवार से लगाएंगे तो फिर हम रोडों पे होंगे। अच्छा शेर अफजल मरवत साहब, क्या लॉन्ग मार्च की नौबत भी आ सकती है? नौबत अगर आएगी तो हम लॉन्ग मार्च पे भी जाएंगे, लेकिन मेरे मोहतरम असद कैसर साहब ने जो बात की है थोड़ी सी चीज़ इसमें ऐड कर दूं। जो हुक्मनामा या लेटर आईजी प्रिजन पंजाब लाहौर को लिखा गया है होम डिपार्टमेंट की तरफ से, उन्होंने 3 चीज़ें उसमें कही है कि मुतअद्दिद इंटेलिजेंस एजेंसियों ने ये निशानदेही की है कि मुल्क दुश्मन अनासिर जो हैं वो टारगेटेड अटैक करेंगे अडियाला जेल पे। तो लिहाजा पहली बात तो ये है कि ये तीसरी कड़ी है। पहले इन्होंने बुशा बीबी को रखा, हमारी मंशा मर्जी के बगैर अस खुद अपने तई बनीगाला को उन्होंने सब जेल डिक्लेयर किया और वहाँ पे ज़बरदस्ती रखा। खान साहब की तरफ से पिटीशन भी हुई कि इनको वापस अडियाला जेल भेजे, वो अभी तक ज़ेर समात है। फिर दूसरी कड़ी आई कि ये 3 अफगानी पकड़े गए, उनके पास नक्शे थे, बारूद था, ये था, वो था। अभी तक इस पे कोई अपडेट नहीं दी गई कि वो कहाँ गए, किसने भेजे थे, उनसे तफ्तीश में क्या इंफॉर्मेशन आई। तीसरी बात ये आई कि ये लेटर आया। अब ये मेंटली कौम को ये इस चीज़ पे तैयार कर रहे हैं कि जी अडियाला जेल तो बड़ा गैर महफूज हो गया है, तो लिहाजा इन चीज़ों को जवाब बना के वो खान साहब को भी बनीगाला भेजने की तैयारियां कर रहे हैं। ज़बरदस्ती की बनीगाला जंगल है, यहाँ पे अगर टारगेटेड अटैक आप नहीं कर सकते हैं तो वहाँ पे कोई आपने पलटन कड़ी कर दी है जो खान की सिक्योरिटी करेगी। इसका मतलब ये है कि जो जगह ये चूज कर रहे हैं वो है बनीगाला और यहाँ से निकालने के लिए सारे काम किए जा रहे हैं। मैंने उस लेटर को, और सुपरिटेंडेंट जेल ने क्या किया, जेल मैनुअल में ऐसी कोई बात नहीं है, कोई अख्तियार होम डिपार्टमेंट के पास है ही नहीं किसी की मुलाकात रोके, और ना उन्होंने किसी कानून का हवाला दिए हैं उसमें। दूसरी बात यह है कि जेल सुपरिटेंडेंट ने कोई ऑर्डर किया ही नहीं है, तहरीरी ज़बानी तौर पे हमें कहा जी आप नहीं आ सकते। अब इसके बाद कल हमारे ट्रायल हैं, मैं जाऊंगा वहाँ पे जेल में, लेकिन पहले मैं रिट जमा कर रहा हूँ और कल के लिए मेरी कोशिश होगी कि कल ही लग जाए। इसके बाद खान साहब से हमारी मुलाकात कल होनी चाहिए, क्योंकि अब पूरे मुल्क में इस्तिराब फैला हुआ है और चीज़ में सरासीमगी है कि ये क्या हो रहा है। यानी आप बार बार कौम को डरा रहे हैं, थ्रेट हैं, बारूद हैं, नक्शे हैं, और आप कह रहे हैं कि खान साहब अडियाला जेल में टारगेटेड अटैक की निशानदेही उन्होंने खान साहब की है उस लेटर में। इन तमाम चीज़ों को आज डिस्कस किया। मुझे यकीन है कि 2 दिन के अंदर ये पाबंदी तो ख़त्म हो जाएगी जो मुलाकातों पे पाबंदी है, लेकिन हमारा अभी फिलवक्त कोई रब्ता नहीं है खान साहब के साथ, और हम बड़े ही
یعنی کہ ایسے گو مگو کی حالت میں ہیں کہ کیوں اس طریقے سے انہوں نے اب ظلم کی یہ ایک بات رہ گئی تھی. اب یہ ثابت ہو رہا ہے کہ یہ خان صاحب کو اڈیالہ سے نکال کے وہاں پہ بنی گالہ شفٹ کریں گے اور بنی گالہ میں پھر انہوں نے اگر کوئی اٹیک کرنا ہوا تو یہ بنی گالہ میں اٹیک ہوگا. اچھا میں ایک بات بتاؤں نا, دیکھیں شہباز شریف نے تو بہت لمبی تقریر کی اسمبلی میں اور مفاہمت کی, جو بات ایک کر رہے ہیں اور عمل دوسرا کر رہے ہیں. اچھا اس کی جو بھتیجی ہے وہ بھی ایک طرف جو ہے نا جا کے ایک اسمائل دیتی ہے اور اپوزیشن لیڈر کے پاس بھی آ جاتی ہے, اور الٹا جو ہمارا لیڈر ہے جس کے اوپر جو بھی مقدمات بنائے گئے ہیں وہ سارے مقدمات میں کوئی حقیقت پہ مبنی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ قوم کے سامنے آ گئے ہیں کہ یہ مقابلت نہیں چاہتے, یہ صرف وربل بات کر رہے ہیں. ہم تو دیکھو ہم تو ان کی مینڈیٹ نہیں مانتے, ہم کیا مانتے ہیں, عوام نے ان کو ریجیکٹ کیا ہے, یہ ریجیکٹڈ ہے. اور اگر اس طرح یہ کر رہے ہیں اور اس طرح جو رویہ کر رہے ہیں تو ان کا اگر خیال یہ ہے کہ اس قسم کے رویے سے ہم کوئی ڈر جائیں گے, کوئی پیچھے ہٹیں گے یا عمران خان کو کسی دباؤ میں لایا جائے گا, اس کی غلط فہمی ہے. ہم ہر طرح پہ اپنا جو ہے نا حق محفوظ رکھتے ہیں. ابھی تو ہم نے ڈیسائیڈ نہیں کیا ہے, اور میں آپ کو بتاؤں کہ ہمیں مجبور کر رہے ہیں. ہم آلریڈی ہم نے جو اس کی ریجیکشن کے خلاف جو عوام نے ریجیکٹ کیا ہے, لیکن ہم روڈوں پہ آئیں گے. لیکن ہم اس کو یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ عوام دیکھے کہ یہ جو اقدامات کر رہے ہیں یہ ان کی قول و فعل میں کتنا تضاد ہے, آپ دیکھ رہے ہیں. ذرائع بتا رہے ہیں کہ مولانا صاحب نے بھی فیصلہ کر لیا ہے سڑکوں پر آنے کا, تو اکٹھے مشترکہ طور پر احتجاج کریں گے. دیکھیں ہم انشاءاللہ اس رمضان میں ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم آل پارٹی کانفرنس بلا رہے ہیں, اور اس میں ہم مختلف جو سول سوسائٹی ہے, لائرز تنظیمیں ہیں, تاجر تنظیمیں ہیں, جو کہ مختلف پولیٹیکل پارٹیز ہیں جس کے انتخابات کے اوپر جو ہے نا کنسرن ہے, ان کو بھی بلائیں گے اور ایک میکینزم بنائیں گے. ہم ابھی یہ فیصلہ عوام کا ہے کہ وہ کس کے مینڈیٹ دیتے ہیں, اور اس قسم کے فیصلے کو ہم ماننے والے نہیں ہیں. اور ہم اپنی جو یہ کمپین ہے, جو ریگنگ ہمارے ساتھ ہوئی ہے, جو ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے, ہم اس کے خلاف جو ہے نا ہر فورم استعمال کریں گے. اچھا شیر افضل مروت صاحب, اسد قیصر صاحب نے کہا کہ کل قومی اسمبلی میں دمادم مست قلندر ہوگا. کیسے ہوگا دمادم مست قلندر, کس طرح سے احتجاج کریں گے؟ گزارش یہ ہے کہ جو اب یہ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ اور ہمارے لیڈر کے ساتھ, ان کا خیال یہ ہے کہ 9 مئی کی خوف کی بازگشت ابھی تک ہے. یہ اس دن سے ڈرے جس دن ہم روڈوں پہ نکل گئے, اور جس دن ہم روڈوں پہ نکل گئے تو پھر یہ 9 مئی نہیں, ہم پہ قیامت صغریٰ بھی کر دینا اور لاشوں کے ڈھیر بھی بچھا دے. خدا کی قسم یہ اب پاکستان کو تباہ کرنے پر تلے ہوئے ہیں. ہم نے پاکستان کی سالمیت کے لیے, پاکستان کی مستقبل کے لیے, جمہوری حقوق کے لیے اپنا مینڈیٹ واپس نکلوانے کے لیے سر پہ کفن باندھ کے نکلیں گے روڈوں پہ, اور ایسے نکلیں گے کہ ان کی کوئی جبر, کوئی ظلم, کوئی لاٹھی گولی ہمیں روک نہیں سکے گی. پھر ہمارے دھرنے بھی ہوں گے پورے پاکستان میں, ہمارا احتجاج بھی ہوگا. یہ ایک عوام کے قہر سے ڈرے. یہ آپ نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا, ہمارے لیڈر کو بے گناہ جیل میں ڈالا ہوا ہے, اس کی بیگم کو ڈالا ہوا ہے, اس کی بہنوں پہ کیسز ہیں, ان کے تمام پارٹی پہ کیسز ہیں. آج میرے 10 کیسز لگی ہوئی تھی, ان کی کیسز لگی ہوئی تھی, پوری پارٹی عدالتوں میں پھر رہی ہے. اوپر سے آپ لیڈر کے ساتھ ملاقاتوں پہ پابندیاں لگا رہے ہیں. آپ نے اس کی بیگم کو ہماری منشا کے منافی آپ نے اس کو بنی گالہ میں رکھا ہوا ہے. آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم نہ ہاتھ کڑے کریں گے اور نہ ہتھیار ڈالیں گے. ہم قانونی جنگ بھی لڑیں گے اسمبلی کے اندر, جس طرح میرے محترم نے کہا, اسد قیصر صاحب نے, دمادم مست قلندر تیز سے تیز تر ہوگا. اور تیسری بات یہ ہے کہ جس دن ہم روڈوں پہ نکلیں گے, اور نکلیں گے ضرور, پورے پاکستان میں نکلیں گے, پھر کوئی رعایت نہیں ہوگی. ہم مار کھائیں گے, ہم لاٹھی بھی کھائیں گے, گولیاں چلائیں گے تو وہ بھی ہم سینہ سپر ہو کے کھائیں گے. یہ وہ جلیاں والا باغ کا بھی تاریخ دہرا دے, لیکن ہم اپنے حق سے کسی بھی صورت میں ہمارا دھرنا بھی ہوگا, بیٹھے رہیں گے. عالمی دنیا کی توجہ, عدالتوں کی توجہ, اور جب تک ہمیں ہمارا حق نہیں ملے گا ہماری طرف سے کوئی تشدد نہیں ہوگا. آخری سوال علی امین گنڈا پور کی نائلی کی تیاریاں بھی شروع ہو چکی ہیں. 26 تاریخ کو ان کی سماعت ہونے جا رہی ہے, قابل سماعت قرار دیا گیا ہے, تو اس پر کیا کہنا چاہیں گے؟ جس شخص نے علی امین کے خلاف پٹیشن دائر کی ہے وہ شخص جمعیت علماء اسلام سے تعلق رکھتا ہے. ان کے مقابلے میں صوبائی اسمبلی کا امیدوار تھا, اور آج سے 13-14 دن قبل مجھے خود ذاتی طور پہ یہ معلومات ہوئی. میں نے علی امین خان کو بتایا,
آصف خان ہمارے ایم پی اے ہیں جن کا ذکر ہے اس پٹیشن میں کہ آصف خان کو وہ زمین بیچی. آصف خان